मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसाना मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसाना मा लम यअलम व क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल इल्मु सलाही व क़ाला अलैहि सलातु वस्सलाम। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद अरशद नदवी आज आप लोगों से गुफ्तगू करने वाला हूँ दीनी और दुनियावी तालीम के फ़र्क के बारे में। नाज़रीन गिरामी, आज के इस पुरफितन दौर में जब हम अपने माशरे का जायज़ा लेते हैं तो न जाने कितने लोग हमारे सामने ऐसे आ जाते हैं जो मुख्तलिफ मिजाज रखते हैं उलूम के बारे में। कुछ लोगों का मिजाज दुनियावी होता है तो वो दुनियावी इल्म को तरजीह देते हैं और दीनी इल्म को छोड़ देते हैं। कुछ लोगों का मिजाज जो है दीनी होता है, वो दीनी इल्म को तरजीह देते हैं और दुनियावी उलूम से गुरेज करते हैं, खुद भी गुरेज करते हैं, खुद भी दूर रहते हैं और अपने बच्चों को भी दूर रखते हैं। जबकि मैं समझता हूँ कि दीन तो नाम है इस चीज़ का कि दुनिया के अंदर ज़िंदगी कैसे गुजारी जाए। और आप हज़रात को अगर बताऊँ कि इस्लाम के अंदर अगर एक तरफ कुरान मजीद में अहादीस मुबारका में इल्म के हासिल करने की तरगीब दिलाई गई है और दीनी उलूम को हासिल करने के लिए और दीनी उलूम में माहिर होने के लिए जहाँ तक बेशुमार रिवायत मनकूल हैं, तो साथ साथ इस्लाम के अंदर कुरान और हदीस के अंदर कहीं पर भी दुनियावी उलूम को हासिल करने से मना नहीं किया गया है। हज़रत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के 550 साल के बाद जब मेरे और आपके आका नामदार मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के अंदर तशरीफ़ लाए, अब तशरीफ़ लाने के बाद 40 साल की उम्र जब मुकम्मल हुई और आपके ऊपर जब पहली ही वही का नुज़ूल हुआ, तो पहली ही वही के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने जो आयतें नाज़िल फरमाई, उन आयतों के अंदर सबसे पहला ही जो वर्ड था वो क्या था? वो था इक़रा, यानी पढ़ो। और इक़रा कह कर के अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बात को ख़त्म कर दिया गया, यानी किसी इल्म को इक़रा के बाद ख़ास नहीं किया गया बल्कि बात को ख़त्म कर दिया गया और उलूम को जो है आम रखा गया और ये बता दिया गया कि इक़रा पढ़ो। क्या पढ़ो? कायनात को पढ़ो, मखलूक़ात को पढ़ो, टेक्नोलॉजी पढ़ो, साइकोलॉजी पढ़ो, बायोलॉजी पढ़ो, इंग्लिश पढ़ो, साइंस पढ़ो, कंप्यूटर पढ़ो, उर्दू पढ़ो, आप हिंदी पढ़ो, जो चाहे वो पढ़ो, गर्ज़े के कुछ भी पढ़ो। ये बात कुरान मजीद के अंदर कह दी गई और किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं लगाई गई, उलूम के बारे में कोई क़ैद नहीं लगाई गई। बस एक बात साथ साथ आगे ये भी कही गई, बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, अपने रब के नाम से पढ़ो जिसने तुम्हें पैदा किया है। तो मालूम यह हुआ मुहतरम नाज़रीन कि इल्म होता है, चाहे दीनी इल्म हो या दुनियावी इल्म हो, तमाम के तमाम उलूम अल्लाह की तरफ से, अल्लाह के हुक्म से होते हैं। और जहाँ तक आज हमारे लिए, हमारे बच्चों के लिए दीनी इल्म ज़रूरी है, उतना ही दुनियावी इल्म भी ज़रूरी है। आज हमारे बच्चे अगर एक तरफ आलिम और मुफ्ती होने चाहिए तो साथ साथ डॉक्टर भी होने चाहिए, इंजीनियर भी होने चाहिए। बल्कि मेरी खुद की सोच और फिक्र ये है कि आज हमारे मुसलमान बच्चों के सरों पर टोपियाँ हों और साथ साथ उनकी ज़ुबानें इंग्लिश भी बोलती हो, हिंदी भी बोलती हों, उर्दू भी बोलती हैं। आज हमारी बच्चियाँ नकाब में हो, इस्लाम के दायरे में हो, शरीयत के हिसाब से ज़िंदगी गुजारने वाली हो और दुनियावी उलूम में माहिर हो। मैं ये समझता हूँ कि आज ऐसी सोच, ऐसी फ़िक्र हमारी होनी चाहिए। और दुनियावी उलूम की अहमियत इस वाक़ये से ही मालूम हो सकती है कि जब मारिका बदर के बाद कुछ गैर ईमान वाले अल्लाह के रसूल की क़ैद में आए तो अल्लाह के रसूल ने उनको आज़ादी का एक पैकेज दिया, एक पेशकश की और फरमाया कि तुम में से जो इंसान भी, जो आदमी भी मदीने के 10-10 लोगों को पढ़ना लिखना सिखा देगा उसको आज़ाद कर दिया जाए। अब हम समझ सकते हैं मेरे दोस्तों कि वो गैर ईमान वाले जो मक्का से चल कर के मदीना आए थे, इस्लाम को मिटाने की नापाक फ़िक्र और एक सोच ले कर के और ईमान वालों से जंग करने के लिए आए थे,
ان سے کیوں کر یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ لوگ مدینے کے لوگوں کو اسلام سکھاتے، قرآن سکھاتے؟ ہرگز نہیں، بلکہ یہاں پر تو دنیاوی علم مراد ہے۔ میرے دوستو، اگر ہم دنیاوی اور دینی علم کو ایسے ہی بانٹیں گے، ادھر سے ادھر رکھیں گے، ادھر سے ادھر رکھیں گے، تو دین جو ہے مسجد کے اندر قید ہو جائے گا، اور مسجد کے باہر انسان ایک دنیا دار انسان بن کر کے زندگی گزارے گا۔ اور اگر ہم اپنے اسلاف کی زندگی کو دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ ایرازی ہو، فارازی ہو، ابو الہیثم ہو، ابن سینا ہو، اور اس کے علاوہ جابر بن حیان ہو، البیرونی جو فلکیات کے ماہر تھے، بڑے بڑے یہ لوگ سائنسداں ہیں جو ساتھ ساتھ دینی علوم کے ماہر بھی تھے اور دنیاوی علوم کے بھی ماہر تھے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں کو جدید علوم سکھائیں، قدیم علوم سکھائیں، تکوینی علوم سکھائیں، تشریعی علوم سکھائیں۔ ہر علم میں ہمارے بچوں کو آج ماہر ہونا چاہیے، مہارت حاصل ہونی چاہیے، اور تمام تر غیر ضروری مصروفیات جو ہمارے بچوں کے لیے ہمارے لیے نفع بخش نہیں ہیں، ان سے ہمیں بھی دور رہنا چاہیے، ہمارے بچوں کو بھی دور رکھنا چاہیے۔ اور جیسا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، العلم سلاحی، علم میرا ہتھیار ہے، تو اللہ کے رسول کے اسی علمی ہتھیار کو لے کر کے ہمیں اپنے بچوں کو آگے بڑھانے کی فکر کرنا چاہیے، اور ان کے آگے بڑھنے کے لیے ان کا ساتھ دینا چاہیے، اور ان کی ہمت اور قوت کو بڑھانا چاہیے۔ لیکن آخر میں ایک بات یہ بھی کہنا چاہتا ہوں ان لوگوں سے، خاص طور سے ان لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں جو صرف دنیاوی مزاج رکھتے ہیں اور اپنے آپ کو بھی دین سے دور رکھتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی دین سے دور رکھتے ہیں۔ تو شمالی ہند کے ایک بڑے عالم دین حکیم الاسلام حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایسے لوگوں کے لیے قول ہے، ایک جملہ ہے جو انہوں نے فرمایا تھا کہ جو لوگ اپنے بچوں کو، اپنے آپ کو دنیاوی علوم میں ماہر بنانا چاہتے ہیں اور دنیاوی علوم میں مبتلا رہتے ہیں، دنیاوی علوم کو حاصل کرتے ہیں، خود بھی حاصل کرتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی حاصل کراتے ہیں، اور دینی علوم سے دور رہتے ہیں، دینی علم کے بغیر دنیاوی علم حاصل کرتے ہیں، تو ایسا کرنا اپنے مذہب سے بغاوت ہے، اپنے مذہب سے بغاوت ہے۔ کیونکہ خدا کی قسم اگر غور کیا جائے، صرف دنیاوی علوم سے ہمارے بچوں کے اخلاق نہیں سنورتے ہیں، دنیاوی علوم تو غیر بھی حاصل کر رہے ہیں۔ اصل تو بات یہ ہے ہم ایمان والے ہو کر کے، مسلمان ہو کر کے، شریعت کے، اسلام کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے ہم دنیاوی علوم کو حاصل کریں، شروعات قرآنی علوم سے کریں، اللہ کے نام سے شروعات کریں، جیسا کہ کہا گیا بسم ربک الذی خلق، جو چاہے پڑھو اپنے رب کے نام سے پڑھو۔ وہ ضرورت اس بات کی ہے کہ صرف دینی ہی علم ہے، دینی علم ہی وہ علم ہے جو ہمارے بچوں کے اخلاق اور کردار کو سنوار سکتا ہے، جس کے ذریعے سے ہمارے بچوں کی سیرت پاک ہوتی ہے، جس کے ذریعے سے ہمارے بچے اسلام کا منکر اور باغی ہونے سے بچتے ہیں، اور دین ہی اور دینی تعلیم ہی وہ تعلیم ہے جس کے ذریعے سے ہمارے بچوں کا ذہن، ہمارے بچوں کا دماغ الحاد و دہریت سے جو ہے پاک رہتا ہے، اور ہمارے بچے اپنے اسلاف سے پائی ہوئی میراث کو گنوانے سے اور متاع حیات کو ضائع کرنے سے بچ جاتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات، خدا کی قسم، دینی علم کے ذریعے ہی ہمیں اللہ کی معرفت، اللہ کے رسول کی معرفت ہوتی ہے، ہمیں سنتوں کا پتہ چلتا ہے، اور زندگی جینے کا ہمیں سلیقہ آتا ہے۔ بس میری یہی گزارش ہے، آپ کچھ بھی پڑھیں اور کچھ بھی اپنے بچوں کو پڑھائیں، بس شریعت کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے، اسلام کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے تعلیم حاصل کریں، علم حاصل کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائیں، ہمارے بچوں کو خوب دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ تمام حضرات کو بات سمجھ میں آئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انما الدنيا حطام